अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे आप लोग? सब ठीक है? मैं हकीम बाबर आपके खिदमत में हाजिर हूँ। हमने इससे पहले एक वीडियो बनाई थी मिस्र के बारे में। आज हमारी दूसरी वीडियो है उर्दन के बारे में, क्योंकि अगर हम मिस्र से तरीक शुरू करेंगे तो उसका जो वीडियो का इख्तिताम होगा वो जॉर्डन पे होगा। जॉर्डन जो कि अंग्रेजी में कहा जाता है जॉर्डन, उर्दू में से कहा जाता है उर्दन। और जैसे कि अंजील मुकद्दस में इसका जिक्र है यरदन के नाम से, क्योंकि अंजील मुकद्दस इब्रानी ज़बान में थी तो उसको यरदन कहा गया है। तो आज का जो है वो पूरा एक हमारी जो पूरी वीडियो है ये है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी पूरी कौम को लेकर आए उर्दन में। उर्दन की क्या तारीख थी और उर्दन में लोग सफ़र करने विज़िट करने क्यों जाते हैं, कौन कौन से ऐसे मकामात हैं जो हम उर्दन में विज़िट करेंगे और दुनिया सारी उर्दन जाती है, क्या देखने जाती है। उर्दन का जो सबसे पुराना और बड़ा शहर है जहाँ लोग जाते हैं उसका नाम है अम्मान। अमान यानी कि ऐन वाला अमान। एक है मस्कत उमान, वो अली वाला उमान है। ये अम्मान है, ऐन वाला अम्मान, उर्दन का शहर अम्मान। अम्मान 5000 साल पुराना शहर है। उसमें एक रोमन थिएटर भी है, एक पहाड़ी की चोटी पे, और एक उधर हरकुलिस का टेम्पल है। जब हम हरकुलिस का टेम्पल देखने जाते हैं तो हम एक पहाड़ की चोटी पे होते हैं, जब शहर के अंदर देखते हैं तो हमें वो जो है रोमन जो है वो पूरा एक स्टेडियम नजर आता है, थिएटर नजर आता है। जॉर्डन की हिस्ट्री जो है वो 10 से 12,000 साल पुरानी है, इससे भी पुरानी है। लेकिन सबसे अजीब बात मैं आपको ये बताता चलूं, जो जॉर्डन का पेट्रा है, दुनिया का 8वां अजूबा पेट्रा है, और जो पेट्रा में म्यूजियम है उसमें वो जॉर्डन के नजरिए को मानते हैं कि इंसान पहले एक बिन मानस था और उन्होंने उसके अंदर एक स्टेप लगाए हुए हैं, पहला स्टेप, दूसरा और आखिरी स्टेप में वो बिन मानस इंसान कन्वर्ट हो जाता है। तो ये जॉर्डन के म्यूजियम में लगा हुआ है कि इंसान कैसे बिन मानस से कन्वर्ट हुआ। तो ये भी एक पूरी हिस्ट्री है, मैं अब आपको मजीद आगे बताऊंगा। सर, आप किस साल में जॉर्डन गए थे? मैं जॉर्डन गया था 2019 में और फिर 2021 में, क्योंकि जब मैं पहली दफ़ा जॉर्डन गया तो जॉर्डन की मैंने एक साइड रिकवर की थी, एक साइड सारी मैं घूमा फिरा था। मुझे दोबारा जॉर्डन जाना पड़ा क्योंकि जॉर्डन क्योंकि हिस्टोरिकल प्लेसेस थे, तो मुझे 2 दफ़ा जॉर्डन जाना पड़ा है। सर, ये सस्ता मुल्क है या महंगा मुल्क है, ये बताएं। सस्ता मुल्क है, कोई महंगा नहीं है। दुनिया भर से लोग आते हैं। इसका एक अमान एयरपोर्ट है और एक इसका उकबा है। उकबा इनका चूंकि दारुल हुकूमत है, बादशाह सारे उधर रहते हैं, तो लोग उकबा में आते हैं या अमान में आते हैं, तो इतना महंगा मुल्क नहीं है। सर, मैं जॉर्डन जाना चाहती हूँ और बताएं मुझे किस सीजन में जाना चाहिए जॉर्डन। जॉर्डन तो साल के 12 महीने लोग जाते हैं, लेकिन ज्यादातर लोग ना सर्दियों में कम जाते हैं क्योंकि उधर सर्दी बहुत होती है। जो वादी रम है वो -8 पे चली जाती है, और पूरा क्योंकि जॉर्डन में सहरा ज्यादा है तो उधर रात को बहुत शदीद सर्दी होती है। जॉर्डन के लोग शहरों में रहना ज्यादा पसंद करते हैं, इसलिए इनके गाँव देहातों में मैं 2 दफा गया हूँ तो वो सारा दिन को बंदा ही नहीं नजर आता। यहाँ तो वो सोए रहते हैं, आराम पसंद बहुत ज्यादा है, और ज्यादातर वो रहते हैं शहरों की तरफ रहते हैं। तो इनके जो वो है गांव हैं, ये सारे गांव इनके हिस्टोरिकल प्लेसेस हैं, नबियों से मंसूब हैं उनका। जैसे कि पेट्रा है, सलाहुद्दीन अय्यूबी का किला भी उधर ही है। इस तरह उधर हिसाब काफ का एक पूरा इलाका है। वादी शुएब है, हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की वो पूरी। इस तरह वादी रम है जहाँ मूसा अलैहिस्सलाम को मन सलवा उतरा था, और पेट्रा के पीछे आयने मूसा है। तो इसी तरह ये काफी चीजें हैं इस तरह की। ये पेट्रा क्या है? पेट्रा दुनिया का जो है 8वां अजूबा है, उर्दन का जो पेट्रा है। ये एक फिल्मों में भी बहुत दिखाया जाता है और इधर बहुत ज्यादा मूवीज बन चुकी हैं। पेट्रा एक पूरी वादी है। एक तो उधर ये भी है कि हजरत हारून अलैहिस्सलाम का मज़ार है पहाड़ की चोटी के ऊपर। हालांकि एक मज़ार उनके पास मिस्र है कोहितूर के नीचे, लेकिन जॉर्डन वाले कहते हैं नहीं, असल मज़ार ये है। वो एक अलहदा कहानी है। पेट्रा दुनिया का एक पूरा अजूबा है। पेट्रा एक पूरी वादी है और इनके जो पहाड़ है इनमें तांबा पाया जाता है, इसलिए वो जैसे कि कुरान पाक में लिखा था कि कौम समूद के जो पहाड़ों को तराश तराश कर घर बनाती थी। तो जो पेट्रा है ये फर्ज करे एक पूरा पहाड़ है, उनका फ्रंट उन्होंने सारा ऐसे काटा है जैसे छुरी से बर्फी काटती है, और पूरा महल बना दिया है। तो वो पूरी वादी में ही हर गल महल की तरह बना हुआ है। तो ये चूंकि इनके पास जो तरीक है वो ये कहते हैं ये वादी दाऊद थी, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम का वो जमाना था। और अगर उससे पहले भी चले जाएं तो ये कोई 10,000 साल का पूरा बनता है। और ये वादी जो पेट्रा है ये किन लोगों ने कब बनाया अभी तक इसका तो नहीं पता, लेकिन पूरी दुनिया उसको पेट्रा को देखने जाती है। अब पेट्रा जो है उसके थोड़ा सा, पेट्रा से थोड़ा सा पीछे आयने मूसा है। आयना मूसा, आयन उसे कहते हैं चश्मे को। पूरे पेट्रा में पानी नहीं है, जैसा कि पूरे मक्के में पानी नहीं है, लोग आबे जमजम।
ٹھیک ہے. پیٹرا بھی سیم ہے. پیٹرا میں آج سے 3200 سال پہلے جب حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو لے کر آئے پیٹرا میں، تو انہوں نے پانی نہیں تھا، تو اللہ نے کہا، اللہ پاک کا حکم تھا کہ آپ کے ہاتھ میں جو عصا ہے نا وہ زمین پر مارے. تو انہوں نے عصا مارا تو پانی نکل آیا. اب وہ ایک کمرہ سا بنا ہوا ہے، میں ادھر گیا بھی تھا، شاید آپ اسکرین پہ نظر بھی آ رہا ہوگا. تو وہ جو عین موسیٰ ہے وہ پانی نکلتا ہے، سارا شہر پیتا ہے، وہ پانی کمرے سے باہر نہیں آتا. میں ادھر 2 دفعہ گیا ہوں. تو جو پیٹرا ہے اس کے بارے میں ایک سوئس سیاح تھا، سوئٹزرلینڈ کا رہنے والا، اس نے سن 1800 کچھ میں اسے دریافت کیا تھا. لوگ ادھر جاتے نہیں تھے. جو وادی پیٹرا ہے، پوری وادی پیٹرا یہ پہاڑوں کے ایسے نیچے ہے، تو لوگ ادھر ہی رہتے تھے. 8-10 ہزار سال پہلے ادھر لوگ رہتے تھے، وہی اپنے گھر تراش تراش کے پہاڑوں کو انہوں نے گھر بنا لیا. اب وہ پوری وادی پیٹرا ہے اور اس کے اوپر 5 موویز بھی بن چکی ہیں. اس موویز کا نام ہے جن، کہ یہ جنوں کی وادی ہے. نیٹ فلکس پہ مووی ہے جن، وہ بھی پوری اس پہ بنی ہے. اس لیے پیٹرا دنیا کا 8واں عجوبے کو دیکھنے لوگ پوری دنیا سے آتے ہیں. اور بعض ٹائم گرمیوں میں سب سے زیادہ رش ہوتا ہے. اتنا رش ہوتا ہے کہ اس کی جو ٹکٹ ہے پاکستانی وہ 50 JD کی ہوتی ہے. اس کے نا درم JD کہتے ہیں جارڈن کی کرنسی کو، اور وہ جو ہے 50 درم کی ہے. تو لوگ وہ آلریڈی پہلے بک کرواتے ہیں، تو یہ اتنا رش ہوتا ہے. حکیم صاحب، جارڈن میں ڈیڈ سی بھی تو ہے، تو اس کے متعلق کچھ بتائیں. کیا ڈیڈ سی میں جانے والا ہر شخص ختم ہو جاتے ہیں؟ جی بالکل نہیں ختم ہوتا. کیوں ختم ہوگا؟ ڈیڈ سی لوگ سمجھتے ہیں نا کہ دنیا کا ایک سمندر ہے، اصل میں ڈیڈ سی ایک جھیل نما ہے، اور اس کے ارد گرد سمندر نہیں ہے، ویسے اس کو سی کہا جاتا ہے. ڈیڈ سی جو ہے اصل میں یہ قوم لوط، پوری قوم جو اللہ کے عذاب سے تباہ ہو گئی تھی، یہ وہ ڈیڈ سی کے نیچے دفن ہے. یہ حضرت لوط علیہ السلام اور حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی جو تھی، یہ ان کا علاقہ تھا. پوری جو حضرت لوط علیہ السلام کی قوم تھی وہ ڈیڈ سی کے ادھر رہتی تھی. لیکن اللہ تعالیٰ کے یہ کیونکہ نافرمان لوگ تھے، تو قرآن پاک میں جیسے کہ ذکر ہے کہ وہ جو تھے قوم لوط کے جو لوگ تھے، ان کے پاس فرشتے بھی بھیجے گئے کیا آپ ٹھیک ہو جائیں، وہ نہیں ٹھیک ہو گئے. پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت لوط علیہ السلام کو وہی بھیجی کہ آپ اپنی بیوی کو لے کے اس علاقے سے نکل جائیں. اور اس کے نیچے 6 بستیاں جو تھی وہ تباہ ہوگی. فرشتوں نے پوری وہ الٹ دی. اب چونکہ وہ الٹ دی، وہ سارے نیچے چلے گئے، تو وہ ساری جو وادی ہے وہ نمک ہے ادھر سب سے زیادہ. وہ جو پانی ہے اس میں بھی نمک ہے. میں نہایا ہوں اس میں 2 دفعہ، اور لوگ اس میں نہانے کے لیے بھی آتے ہیں. بندہ ڈوبتا نہیں ہے. وہ 400 فٹ تک بھی گہری ہے. اس میں نہ کوئی اس علاقے میں کوئی پرندہ بھی نہیں ہے، اور اس پانی کے اندر کوئی مچھلی، کوئی جاندار نہیں ہے. اور اس میں جو بھی بندہ چاہے گہرے پانی میں چلا جائے تو وہ ڈوب نہیں سکتا، کیونکہ اس میں نمک کی مقدار بہت زیادہ ہے. اور اللہ تعالیٰ کا حکم تھا اس کے لوط علیہ السلام کے لیے کہ تم مڑ کے نہ دیکھنا. تو جب وہ جا رہے تھے تو ان کی بیوی نے مڑ کے دیکھا تو وہ پہاڑ کی چوٹی پہ پتھر ہو گئے. اب حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی کو دیکھنے کے لیے پوری دنیا کے لوگ جاتے ہیں کہ وہ پہاڑ کے اوپر پتھر ہے، اور جو وہ پتھر ہے وہ نمک ہے وہ. لیکن وہ پتہ لگتا ہے کہ ایک عورت ہے، وہ ایسے مڑ کے دیکھ رہی ہے پیچھے. تو اس میں ڈیڈ سی جو ہے اس کا ایک حصہ جارڈن کی طرف ہے اور اس کی ساری بیک اسرائیل کی طرف ہے، کیونکہ جارڈن سے اسرائیل لوگ بائی روڈ جاتے ہیں. تو صبح کام پہ جاتے ہیں اسرائیل، شام کو واپس آ جاتے ہیں. ڈیلی آنا جانا ہے ان کا. سر آپ وادی جراش بھی گئے ہیں، اس کے متعلق کچھ بتائیں. جی بالکل. وادی جراش کی 6500 سال پرانی وادی ہے، یہ اردن میں ہے، اور اس کے آثار ابھی تک موجود ہیں. وادی جراش جو تھا، جو ارض فلسطین ہے، اس کا پہلا وے ہے، پرانے وقتوں کا پہلا وے ہے. کہ آپ جب ہم وادی جراش جاتے ہیں تو ادھر ایک چوک آ جاتا ہے، اس میں سے ایک سڑک فلسطین کو جا رہی ہے، ایک سعودی عرب کو جا رہی ہے، ایک جارڈن میں ہے، جارڈن کی طرف جا رہی ہے، اور ایک شام کی طرف جا رہی ہے. اور یہ 6500 پرانا وے بھی جراش میں ہے. اب چونکہ وادی جراش ایک بہت پرانی وادی ہے اور وہ پتھروں کے گھر بنے ہوئے ہیں، پتھروں کے ستون بنے ہوئے ہیں، تو یہ لوگ اس لیے دیکھنا جاتے ہیں دیکھنے کہ 6000 سال پہلے انہوں نے پتھر کاٹے اور ان کو زمین کے اوپر کیسے رکھا. اور جو کانسی کے برتن تھے، دنیا کا پہلا برتن تھا کانسی کا برتن بنتا تھا، تو کانسی کا برتن جراش والوں نے بنایا تھا. اس لیے وادی جراش جو ہے وہ پوری برتنوں کی وجہ سے مشہور ہے. اور ادھر پوری ایک تہذیب آباد تھی. جو ارض شام ہے اس کے اندر جارڈن کی بہت اہمیت ہے، تو بہت پرانے لوگ ادھر رہتے تھے. ایسے ہی کہہ لیں کہ ہمارے جد امجد، ہمارے باؤ اجداد، یعنی کہ ہم سے پچھلے 100 نسل پیچھے چلے جائیں تو ہمارے باؤ اجداد ہی تھے انسانوں کے، تو وہ وادی جراش میں رہتے تھے. سر یہ مدابا شہر بھی جارڈن میں ہی ہے، اور اس میں ایسی کیا خاصیت ہے کہ یہ اتنا مشہور ہے؟ جی بالکل.
میں مدابا ایک دفعہ گیا ہوں، جارڈن تو 2 دفعہ گیا، لیکن مدابا میں 1 دفعہ گیا۔ مدابا شہر میں ایک وہ حیرت انگیز شہر ہے جو پوری دنیا میں نے نہیں دیکھا۔ مدابا شہر کے رہنے والے جو لوگ ہیں وہ موزیک کے کاریگر ہیں۔ اب آپ پوچھیں موزیک کیا ہے؟ جی موزیک ایک ٹیکنالوجی تھی فلسطینیوں کے پاس، یہ ادھر سے ہوتی ہوئی جارڈن میں آ گئی۔ پرانے وقتوں میں کاغذ نہیں تھا، پیپر اس وقت نہیں تھا، ٹھیک ہے، اور اگر یہ کوئی پیپر پہ یا پیپر اگر انہوں نے ایجاد کر لیا تھا مصریوں نے، تو وہ ڈر لگتا تھا کہ کہیں یہ ضائع ہو جائے گا، آگ لگ جائے گی۔ تو انہوں نے ایک نئی ٹیکنالوجی بنائی، یہ جو چیز ان کے دماغ میں آتی تھی جراش ان کے مدابا شہر والوں کی، یہ پوری ایک انڈسٹری ہے مدابا کے گھر گھر گلی گلیوں میں، تو یہ ہر قسم کے پتھر پہاڑوں سے لے کر آتے ہیں اور پتھروں کو جوڑتے ہیں۔ جب آپ اسے دور سے دیکھیں گے تو وہ آپ کو لگے گا یہ پورا ایک نقشہ ہے یا پوری ایک سینری ہے۔ جب آپ پاس جا کے دیکھیں گے تو چھوٹے چھوٹے پتھر جوڑ کے انہوں نے بنائے ہوئے ہیں۔ تو اس ٹیکنالوجی کو کہتے ہیں موزیک، اس ہنر کو کہہ لیں موزیک۔ اور موزیک جو ہوتے ہیں مدابا شہر والوں کے، پوری دنیا سے لوگ آتے ہیں، اور ان کا جو ایک فریم ہے پتھروں کا بنا ہوا، وہ $1000 $500 $10,000 تک جاتا ہے۔ ایک بات دوسری، پورا جو ارض شام ہے، سعودی عرب سمیت ارض شام جو ہے اور جتنا جارڈن ہے، اس کا پورا نقشہ 1400 سال پہلے جارڈن کے مدابا شہر کے ایک چرچ کی زمین کے اوپر بنا ہوا ہے۔ اس لیے جب میں پہلی دفعہ گیا تو اس دن سنڈے کا دن تھا، تو ہم ادھر کھڑے تھے، تو انہوں نے کہا جی آپ ویٹ کریں کیونکہ یہ پہلے ہماری جو دعا ہو رہی ہے وہ ختم ہو جائے۔ کیونکہ جو یہ جارڈن کے بارے میں ایک میں معلومات آپ کو بتاتا چلوں کہ جارڈن میں مسلمانوں کے علاوہ یہودی آزاد ہے اور اس طرح عیسائی آزاد ہیں، اور یہ ہزاروں سال سے ادھر رہ رہے ہیں، آپس میں کوئی نہیں ہے۔ اس لیے ادھر یہودی اپنی عبادت کرتے ہیں، عیسائی اپنی کرتے ہیں، اور مسلمان اپنی مسجدوں میں کرتے ہیں، حکومت چونکہ مسلمانوں کی ہے۔ تو میں جب ادھر گیا مدابا میں اس چرچ کے اندر، تو ہم نے وہ 1400 سال پرانا زمین کے اوپر جو نقشہ ہے وہ دیکھنا تھا۔ تو جب ان کی دعا ختم ہوئی 2 بجے، تو انہوں نے، جو کہ مجھے یہ تھا کہ یہ کیوں نہیں دکھا رہے، تو ان کا جو ان کے اندر تھے جو پادری تھا، انہوں نے کہا جی یہ نہیں دکھا سکتے، اس کے اوپر ہم بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو پھر انہوں نے پورا جو چرچ تھا اس کے اندر پورا جو قلین تھا انہوں نے لپیٹ کے سائڈ پہ کیا اور ہمیں دکھایا کہ یہ ہے نیچے۔ اور وہ 1400 سال سے کیونکہ چھوٹے چھوٹے ٹکڑے انہوں نے جوڑے ہوئے ہیں ایسے زمین کے اوپر، تو اس کے اوپر ہے یہ شام ہے، یہ اس طرح فلسطین ہے، یہ جارڈن ہے، یہ سعودی عرب ہے، ان کو پورا ایک نقشہ ہے۔ تو یہ جو ہنر تھا یہ صرف کن کے پاس تھا؟ مدابا کے لوگوں کے پاس۔ اس لیے مدابا کے جو شہر کی در و دیوار ہے وہ ساری موزیک بنی ہوئی ہے، ہر گلی ہر محلہ جو بھی دیوار ہے اس کے اوپر پورا پورا نقشہ ہے۔ اچھا، نہ تو وہ پینٹ ہے خراب ہوگا، نہ وہ کوئی اور چیز ہے، تو وہ چھوٹے چھوٹے پتھر جڑے ہوئے ہیں، تو وہ ہزاروں سال سے خراب نہیں ہوئے۔ تو یہ ہے مدابا شہر۔ ماں بیٹا لگتا ہے تم بھی کچھ پوچھنا چاہتے ہو؟ جی سر، یہ کنگ وے کیا ہے؟ کنگ وے ہے کہ ایک ہسٹری ہے جارڈن کی کہ سب سے پرانا جو کنگ وے ہے دنیا کا، بادشاہوں کے گزرنے کا روڈ، وہ جارڈن میں ہے، اور میں اس روڈ پہ سفر کر چکا ہوں۔ اس روڈ پہ سفر کرنے میں مجھے 2 چیزیں ملی، میں وہ آپ سے شیئر کروں۔ ایک تو حضرت یحییٰ علیہ السلام کو کنگ وے کے اوپر ایک قلعہ تھا، ادھر شہید کیا گیا تھا۔ جیسے حضرت زکریا علیہ السلام شہید ہوئے تھے تو اللہ تعالیٰ نے حضرت زکریا علیہ السلام سے کہا تھا کہ آپ کے گھر ایک بیٹا پیدا ہوگا۔ حضرت زکریا علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے کہا کیسے پیدا ہوگا، میں تو بوڑھا ہو چکا ہوں۔ اور اللہ تعالیٰ نے کہا نہیں، تمہارے گھر بیٹا ہوگا اور تم اس کا نام یحییٰ رکھنا۔ تو پہلا نام جو اللہ تعالیٰ سے وحی کے ذریعے آیا تھا وہ یحییٰ آیا تھا۔ تو جو یحییٰ علیہ السلام تھے وہ اس وقت کے بادشاہ نے گرفتار کر لیا تھا، تو ان کی بیٹی تھی سومی یا سلونا اس کا نام تھا، تو انہوں نے اسے اپنے باپ سے کہا کہ وہ چونکہ قید تھے تو اس کی جو برتھ ڈے تھی، سالگرہ والا دن تھا، تو بادشاہ نے اپنی بیٹی سے پوچھا تمہیں بتاؤ کیا چاہیے؟ اس نے کہا اگر میرے پاس یحییٰ کا سر قلم کر کے لے آئیں تو مجھے بڑی خوشی ہوگی۔ تو انہوں نے حضرت یحییٰ علیہ السلام کا سر قلم کر کے تھال میں رکھ کے لے گئے تھے۔ تو وہ جو بدبخت قلعہ تھا وہ کنگ وے کے اوپر تھا، تو میں وہ کنگ وے کے اوپر جا کے میں نے وہ قلعہ دیکھا، اور جو کنگ وے کے اوپر ہم کھڑے ہوتے ہیں تو نیچے وادی ہے جہاں من سلوا اترا تھا، یہ وہ وادی تھی جہاں موسیٰ علیہ السلام کی قوم آئی، تو اللہ تعالیٰ کیونکہ کھانے کو کچھ نہیں تھا تو اللہ تعالیٰ نے ان کو من سلوا دے دی، اور جو موسیٰ علیہ السلام کی قوم تھی وہ سارے کیونکہ یہودی تھے، تو یہ کھا کھا کے انہوں نے اللہ تعالیٰ سے شکوہ گلا شروع کر دی، ہمیں تو ساگ اور مکئی کی روٹیاں چاہیے، ہم تو کھا کھا کے تنگ آ چکے ہیں۔ تو پھر وہ اللہ تعالیٰ نے انہوں نے کہا کہ تم شکرے ہو، لہٰذا وہ اللہ تعالیٰ نے ان کو منسلوا بند کر دیا۔ تو کنگ وے جو تھی یہ شام، فلسطین، اسرائیل اور جارڈن، اس کے اوپر سب سے پہلے جو روڈ بنائی گئی تھی آنے جانے کے لیے اس کو کنگ وے کہا جاتا ہے کہ بادشاہ آتے جاتے۔
اس کو کہتے ہیں کنگ وے. سر میں جب جارڈن کی ہسٹری پڑھ رہی تھی تو اس میں وادی رم کا بھی آیا تھا، تو وادی رم کے بارے میں آپ کچھ انفارمیشن دے سکتے ہیں؟ جی بالکل بالکل. دیکھیں پہلی بات تو وادی رم کے بارے میں یہ ہے کہ ایک تو وہ جو ریت ہے نا وہ ساری سرخ ہے، سیارہ مریخ کی طرح. اس لیے ہالی ووڈ نے ساری جو مووی سیاروں پہ بنائی ہے وہ وادی رم میں جا کے بنائی ہے، کیونکہ اس کی چٹانیں بھی سرخ ہیں، ادھر تانبا پایا جاتا ہے، اور یہ جو کانسی کے برتن ہیں وہ دھات پائی جاتی ہے تو وہ سرخ لگتے ہیں، اور اس کی ریت بھی ایسے اٹھائیں گے تو وہ بھی سرخ لگے گی. وادی رم یہ ہے. اس کے بعد قرآن پاک میں سورہ شورا اور اس کے علاوہ 6 صورتوں ہیں جس میں ذکر ہے کہ ہم نے زمین پہ وہ میخے ٹھوک دی کہ زمین ہلے نہیں. وہ ایک نظریہ ہے کہ یہ وادی رم ہے. اور وادی رم کی جو پہاڑوں کی اپنی خوبصورتی اور شیپ ہے وہ ہے. اگر اس کی تاریخ پڑھی جائے تو یہ کروڑوں سال پہلے چونکہ پوری دنیا پانی میں ڈوبی ہوئی تھی تو وہ پہاڑوں کے اوپر سے جو ہی پانی اتر ہے نا تو پہاڑوں کے اوپر ایسے ایسے خراشیں ہیں وادی رم میں. اس کے علاوہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم بنی اسرائیل کو لے کر آئے مصر سے، موسیٰ علیہ السلام آئے تو وہ آئے تھے وادی رم، تو منسلوا وادی رم میں اترا تھا. ایک یہ بھی کہا جاتا ہے کیونکہ وہ کھلی وادی تھی تو ادھر لوگ رہتے تھے، تو یہ پوری قوم کو جو منسلوا اترا تھا یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو رزق دیا جاتا تھا کھانے کے لیے، کیونکہ ان کے پاس ادھر کوئی گھر تو تھا نہیں، کھانے پکانے کے لیے چیزیں تو تھی نہیں، تو وادی رم میں ان کو منسلوا اترا تھا. اس لیے لوگ وادی رم جاتے ہیں، 1-2 نائٹ ادھر رہتے ہیں، اور صبح وہ جیپوں کے اوپر بٹھا کے لے جاتے ہیں. تو ابھی انڈیا کی ایک مووی آئی تھی تو انہوں نے پورا ایک جو گانا تھا وہ وادی رم میں فلمایا تھا. تو وادی رم میں جو تھی پوری وادی رم دکھانے کی کوشش کی تھی. یہ تھی وادی رم کہ اس کا اسلامی ہسٹری بہت زیادہ ہے وادی رم میں. جی پہلے میں جو جواب دے رہا ہوتا نا ان کے کویشچن کا تو اس کا تھوڑا سا انتظار کر لیا کرو، تمہیں جلدی ہوتی ہے کہ میرے سوال کا جواب دے دیں، ایسا نہیں ہوتا. ہم پوچھو کیا پوچھنا ہے. سر میرا کوشچن آپ سے یہ تھا کہ وادی شریف کیا ہے اور اس میں کون کون سے اور نبی تھے، جس کے بارے میں آپ ہمیں کچھ انفارمیشن دیں. اردن تو ویسے بھی اردن کیونکہ ارض شام میں ہے تو ساری یہ جو ہے ارض شام جو ہے نبیوں کی سرزمین ہے. لیکن چونکہ میں گیا تھا حضرت شعیب علیہ السلام کی مزار پر، اور حضرت شعیب علیہ السلام وہی تھے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سسر تھے. جب حضرت موسیٰ علیہ السلام پہلی دفعہ جارڈن آئے تو انہوں نے حضرت شعیب علیہ السلام سے ملے تو حضرت شعیب علیہ السلام نے کہا تھا کہ اگر تم 8 سال تک میری بکریاں چراؤ گے تو میں اپنی بڑی بیٹی کی شادی تم سے کروں گا. حالانکہ دونوں نبی تھے لیکن اس وقت بھی یہ معاہدہ طے پایا اگر پورے 8 سال موسیٰ علیہ السلام نے حضرت شعیب علیہ السلام کی بکریاں چرائی، ان کے گھر میں رہے، تو پھر حضرت صفورہ علیہ السلام کی شادی حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ہوئی. اور حضرت شعیب علیہ السلام کی مزار پہ میں 2 دفعہ گیا ہوں، اور اس وادی کو وادی شعیب کہتے ہیں. تو یہ ادھر ہے. ایک دوسرا حضرت ایوب علیہ السلام تھے جن کو کہا جاتا ہے کہ ان میں صبر بہت تھا، صبر کے پیغمبر تھے حضرت ایوب علیہ السلام. تو حضرت ایوب علیہ السلام بھی جارڈن میں پیدا ہوئے تھے اور میں ان کے گھر بھی گیا تھا، اور آگے اس چیز کو ہزاروں سال گزر چکے ہیں. تو حضرت شعیب علیہ السلام کا حضرت ایوب علیہ السلام پیدا اردن میں ہوئے تھے، اور ان کا جو مزار ہے وہ مسقط کے شہر سلالہ میں ہے. تو سر کیا یہ بھی حقیقت ہے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام جو ہے جارڈن میں پیدا ہوئے تھے تو اس کے بعد وہ مصر میں ہجرت کر گئے تھے؟ جی بالکل. میں پہلی دفعہ جب جارڈن گیا تھا تو میں ان کے گاؤں میں گیا تھا، کیونکہ وہ جو ہمارا ٹور ہوتا ہے نا وہ پہلے سے آلریڈی طے ہوتا ہے، ہسٹوریکل پلیسز ہم نے ون ڈے میں کتنے جانا ہے. تو ایک دن میں تو گیا تھا، ایک گاؤں تھا اس کے بارے میں کافی لوگ تھے، 200-300 لوگ تھے. تو وہ حضرت یعقوب علیہ السلام کا گاؤں دیکھنے آئے تھے. حضرت یعقوب علیہ السلام جو تھے، کیونکہ حضرت یعقوب علیہ السلام کو دنیا سے حضرت یعقوب علیہ السلام آج کے دور سے 4200 سال کا فرق ہے، ٹھیک ہے. تو وہ گاؤں جو تھا اردن میں وہ کہتے ہیں حضرت یعقوب علیہ السلام ادھر پیدا ہوئے تھے. پھر حضرت یعقوب علیہ السلام مصر چلے گئے تھے. اب مصر جانے کی 2 وجوہات. پہلی وجوہات تھی کہ جو تہذیب مصر تھی وہ جارڈن سے بہت بڑی تھی، ٹھیک ہے، اور بزنس سارا ادھر تھا. اور جو جارڈن ہے یہ بھی بڑے کافی دفعہ جو تھی وہ کنگ مصر کے جو فرعون تھے وہ ان کے انڈر میں رہتا تھا، اس لیے پھر ادھر چلے گئے. اور حضرت یعقوب علیہ السلام کے جو بیٹے پیدا ہوئے اور وہ سارا کیا کہتے ہیں حضرت یوسف علیہ السلام، بنیامین اور یہودا، یہ سارے جو ان کے بیٹے تھے یہ سارے مصر کے شہر لکسر میں پیدا ہوئے تھے. کیوں کہ حضرت یعقوب علیہ السلام جو تھے یہ لکسر میں رہتے تھے، کیونکہ فرعون سارے ادھر تھے، ترکی ساری ادھر تھی، تو پھر اکثر ادھر چلے جاتے تھے، سارا ادھر ہوتا تھا. سر آپ ہمیں بتائیں گے دریائے جارڈن کے بارے میں کہ وہاں پہ لوگ نہانے کے لیے کیوں آتے ہیں؟ ظاہر ادھر ہی نہانے کے لیے آئیں گے، اور کہاں جائیں گے. دریائے جارڈن کی حقیقت یہ ہے
कि हमसे पहले, जैसे हमारी सूरत बकरा में अल्लाह ताला ने कह दिया, मेरा अंदाजा है कुरान पाक में कह दिया कि ये वो उन लोगों के लिए था, अब आप नमाज पढ़ेंगे। इससे पहले जो थे लोग, उनके लिए अल्लाह ताला ने कह दिया, जैसे अंजील मुकद्दस में है कि आप दरिया जॉर्डन में नहाओ, मैं तुम्हारे गुनाह बख्श। तो ये दरिया जॉर्डन है, और ये 15 से 20 फुट, 20 फुट तो ज्यादा है, 15 फुट का दरिया है। मैं 2 दफा गया हूं, मैं भी नहाया था उधर। तो दरमियान में एक रस्सी लगी हुई है, वो सामने इसराइल है और ये जॉर्डन है। और उधर लोग इसलिए नहाते हैं कि पूरी दुनिया के जो हमारे ईसाई भाई हैं, और उनको अल्लाह ताला ने कहा कि आप जॉर्डन में के मुकद्दस पानी में नहाओ। यहूदियों को भी अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि इस दरिया में नहाओ, मैं तुम्हारे गुनाह बख्श दूंगा। इसलिए पूरी दुनिया के लोग जो हैं वो उसमें एक दफा नहाना चाहते हैं। ये थी पहली बात। अब दूसरी बात, जो है पूरी दुनिया में जितने चर्च हैं, पूरी दुनिया में जितने ईसाई जो हैं, उनके जो इबादत की जगह है, उधर एक मुकद्दस पानी होता है और वो दरिया जॉर्डन से लेकर आते हैं। और वो अक्सर किसी के मुंह पे ऐसे छींटे मारने या उनको नहलाना, तो वो दरिया जॉर्डन का मुकद्दस पानी, इसलिए लोग उधर से पानी लेकर भी जाते हैं क्योंकि वो अल्लाह का उनको हुक्म था। इसके अलावा हजरत ईसा अलैहिस्सलाम 3 साल दरिया जॉर्डन के किनारे में रहे, क्योंकि जो यहूदी थे उनको मारना चाहते थे, और ऐसा ही बाद में हुआ। तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम रहते थे जॉर्डन में, और हजरत यहया अलैहिस्सलाम भी उनके साथ थे, क्योंकि ये खालाजाद थे सारे। हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के खालू लगते थे। और जो दरिया जॉर्डन है, उस जगह पे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को हजरत यहया अलैहिस्सलाम ने बपटाइज किया था। कहते हैं बपटाइज किया था, उनको मुकद्दस पानी से नहाया था। इसलिए पूरी दुनिया के जो ईसाई हैं, ये उसी जॉर्डन की जगह पे जहां हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को बपटाइज किया गया था, नहाया गया था, ये उधर जाके सेम उसी जगह पे नहाना चाहते। इसलिए दरिया जॉर्डन की एक अपनी हकीकत है, और पूरी दुनिया से लोग जो है, जैसे कि हम हैं, हम मुसलमान हैं, तो हम ऐसे ही सऊदीया में जाना चाहते हैं, मुकद्दस पानी भी पीना चाहते हैं। इसलिए ईसाई और यहूदी जिंदगी में एक दफा उसी दरिया जॉर्डन में नहाना चाहते हैं। इसलिए उनके नजदीक, उनके मजहब के नजदीक ये मुकद्दस पानी। सर, साबे काफ का मज़ार भी जॉर्डन में, जी जी, तो इसकी हकीकत क्या है कि वो हकीकी वो मज़ार है? जी बिल्कुल बिल्कुल कमाल है। देखिए कुरान पाक में पूरी सूरत काफ है। सूरत काफ जो थी, ये जब नाजिल हुई, इससे पहले जो यहूदी थे उन्होंने हमारे नबी पाक से सवाल किया कि आप हमें हिसाब काफ के बारे में बताएं। तो रवायत है कि वो हमारे हजूर पाक खामोश रहे, रात को वही आ गई, पूरी हिसाब काफ की सूरत नाजिल हो गई। तो हिसाब काफ जो थी उसके बारे में जो थोड़ी सी मुझे याद है मैं बता देता हूँ कि उसमें था कि तुम क्या जानो को वो कितने साल सोए रहे। हिसाब काफ जो थे वो अपने वक्त में बादशाह के डर से एक गार में जाके सो गए। 309 साल कुरान में लिखा हुआ है। तुम क्या जानो वो कितने साल सोए रहे। हम जानते हैं कि वो 309 साल सोए रहे। 309 साल के बाद वो उठे और सारे इकट्ठे उठ गए और वो बाजार गए खाना लेने के लिए। तो उन्होंने कुछ सिक्के चलाए। उन्होंने कहा ये सिक्के कहाँ से लेकर आए, हम रात को सोए थे। तो ये तो उनके ये तो 300 साल पुराने सिक्के हैं। तो बादशाह को पता चला, तो बादशाह ने उनको अपने पास बुलाया। तो उन्होंने उस वक्त उन्होंने बहुत इज्जत की कि आप 300 साल पहले सोए थे। तो अल्लाह ताला ने एक मौजज़ा दिखाया उस वक्त के यहूदियों को, हम जब जो चाहूँ मैं कर सकता हूँ, कि वो सोए और 309 साल बाद उठे। अब उनमें से फर्दन जो फौत होता गया उस वक्त दोबारा उठने के बाद, उनको उसकी जगह पे जाके ना उनकी उधर उधर कब्र बना दी। अब चूंकि साबिकाफ को गुजरे तकरीबन 2000 साल गुजर गया, हमारे नबी पाक से पहले की ये बात है। तो फिर ये हुआ कि सलाहुद्दीन अयूबी का दौर आया। सलाहुद्दीन अयूबी को जब पता चला कि ये साबिकाफ का मज़ार है और वो ओरिजिनल मज़ार है जो कुरान पाक में था कि हम उनको एक जगह से रोशनी देते थे, तो वो मज़ार जो गार है पहाड़ों के अंदर, मैं उधर गया भी हूँ, आपको नजर भी आ रहा होगा शायद स्क्रीन पे। तो वो जो पीछे मज़ार है उसके पीछे एक रोशनी थी। अल्लाह ने कहा कि हम उनको रोशनी देते थे, हवा देते थे। तो वो पीछे एक सुराख था, मैं उधर भी गया था। तो ये एक तो कुरान पाक में जिक्र है। और साबिकाफ का ओरिजिनल मज़ार जो है वो जॉर्डन में है। सलाहुद्दीन अयूबी ने ये किया था कि वो जो पहाड़ जो गार है उसको महफूज बना दिया
उसकी छत को महफूज बना दिया, और जो असहाब कहफ की अब हड्डियां, उसके आगे उन्होंने शीशा लगा दिया। अब लोग सिर्फ उनकी ज़ियारत करने जाते हैं। तो हड्डियों की ज़ियारत और असहाब कहफ के गार की ज़ियारत करने इसलिए जाते हैं कि कुरान में उसका जिक्र है, और ये अल्लाह का हुक्म था कि सो जाओ। जैसे कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया कि जब तुम्हें क़यामत के दिन में उठाऊंगा तो तुम यही कहोगे शायद थोड़ी देर ही सोया हूँ, शायद इससे आपस में बातें करेंगे, शायद कितने दिन सोए हो। तो फिर अल्लाह ताला ने कहा हम जानते हैं तुम कितनी देर सोए, हम क़यामत के दिन उठाएंगे कि लाखों साल बाद क़यामत आएगी, करोड़ों साल बाद आएगी, हम कब उठेंगे। तो ये असहाब कहफ का जो मज़ार है ये जॉर्डन में है। इसलिए जॉर्डन जो है वो पूरी दुनिया की हिस्ट्री है, इसलिए कि टोटल जो इस्लामी मज़ाहिब थे, पहले यहूदी, फिर नसरानी और फिर मुसलमान, बड़े 3 मज़ाहिब हैं। यहूदी भी उधर जाते हैं, दरिया जॉर्डन भी है, अर्ज़ फ़लस्तीन है, ईसाई भी और मुसलमान। क्योंकि बाद में हमारा कुरान पाक आया तो अल्लाह ताला ने उसमें सब का जिक्र कर दिया। असहाब कहफ की सूरत कहफ आ गई, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र आ गया, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का आ गया और हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम का आ गया। तो सारे ये उसमें जब जिक्र आए, तो इसलिए जॉर्डन ऐसा हिस्टोरिकल मुल्क है, पूरी दुनिया के लोग जॉर्डन देखना पसंद करते हैं। तो क्या सही ये जॉर्डन में जो दूसरे सहाबा किराम हैं उनके मिसाल भी मौजूद हैं? जी बिल्कुल। जॉर्डन में जो सहाबा किराम हैं, कितने हैं ये शायद मैं एग्जैक्ट नहीं बता सकता, लेकिन ये मेरी खुश नसीबी है, मैं 5 मज़ारों पे गया हूँ। एक तो मैं ये बताता चलूँ, उर्दन में जो सहाबा के मज़ारों के अलावा जंग मोता का मैदान का वाक़या जो है वो जॉर्डन में पेश आया था। जंग मोता का मैदान, जंग मोता जो थी ये जॉर्डन में हुई थी, और सूरत जो कुरान पाक के रोम है ये भी मेरा अंदाज़ा है जॉर्डन में नाज़िल हुई, क्योंकि जो जॉर्डन में जब जंग मोता का मैदान था तो ये सामने रोमन थे, ये सारा रोमनों का इलाका था, तो रोमनों से जंग हुई थी। और मुझे जहाँ तक याद है, और मैं उसके बाद उसी इलाके में हज़रत जाफ़र तैयार का मज़ार है रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जो कि हज़रत अली के बड़े भाई थे, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बड़े भाई थे हज़रत जाफ़र तैयार। और उसके बाद हज़रत मुआज़ बिन जबल का मज़ार है, उसके बाद अब्दुर्रहमान बिन जबल का मज़ार है, उसके बाद हज़रत ज़ैद बिन हारिस का मज़ार है, मैं उधर भी गया था। और हज़रत अब्दुर्रहमान बिन रवाह, इनका हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाह, ये भी मज़ार उधर है। तो 5 सहाबा के मज़ार पे जो मैं गया हूँ, एक और मज़ार पे मैं गया था, मेरे वो नाम ज़हन में नहीं है। तो ये 5 सहाबा के मज़ार भी उर्दन में है। और ये जंग मोता का जो मैदान है, ये एक शहर है, कर्क शहर के पास है, और आज तक जंग मोता का मैदान और वो पूरा इलाका जो है वो बिल्कुल वैसा ही है। लोग उधर ज़ियारत करने जाते हैं, देखते हैं जो हिस्ट्री में है, जो हदीस में है। और हज़रत जाफ़र तैयार जब जंग मोता के मैदान के लिए रवाना हुए थे तो नबी पाक ने खुद भेजा था, और ये भी तय करके भेजा था कि अगर आप उधर शहीद हो गए तो उसके बाद गवर्नर कौन बनेगा, या उसके बाद कौन वो हैंडल कौन करेगा वो सारा वो जो था। तो ये सहाबा किराम की उधर शहादत हुई थी, तो ये इसलिए मैं उधर गया था और ये जंग मोता के मीनार को मैंने देखा है। ये सवालात तो वो थे जो इन बच्चों ने मुझसे किए, और मैंने जो मुझे याद था और जो मैंने खुद देखा था वो मैंने बता दिया। अगर आपके ज़हन में भी कुछ सवालात हैं तो वो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं, मैं ज़रूर जवाब दूंगा। और कई आपके सवालात ऐसे होंगे जो आप पूछना चाहती होंगे, तो कुछ मैं आपको बता देता हूँ, कोई चीज़ें जो रह गई हैं। कि पहली वीडियो में भी मैंने बताया था हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी पूरी कौम को लेके आए थे जॉर्डन में, और उसमें आखिर में ये हुआ कि जॉर्डन में एक जगह है उसको कहते हैं माउंट नीबो। उधर एक बहुत बड़ा एक अज़दहा उन्होंने लगाया हुआ है, एक वो अज़दहा जो है वो उस इलाके की पहचान है। वो जैसे कि मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने कहा कि आप एक सोने का अज़दहा बना के रख दो, और जो इस इलाके के जो सांप है वो चले जाएंगे। तो वो एक पूरी हिस्ट्री है, तो वो चले गए क्योंकि उधर मनसलबा उतरा था, वो रहते थे। और उसके बाद ये पूरा उन्होंने ना यादगार बना दिया। इसलिए यहूदियों की जो मेडिसिन की प्रोडक्ट है पूरी दुनिया में जितनी, उसके ऊपर माउंट नीबो बतौर शिफा प्रिंट होता है, इसकी वजह से शिफा हो गई। और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने कहा था कि आप बनी इसराइल को लेके आप उधर अर्ज़ शाम चले जाएं, जो सामने बैतुल मुक़द्दस था उधर जाना था। तो आपस में 21-20 किलोमीटर का फासला था माउंट नीबो की बैक पे। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की उधर वफ़ात हो गई थी और वो उधर नहीं जा सके थे,
उसी मुकाम के ऊपर उधर एक चर्च भी है और लोगों की हिस्टोरिकल राय है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम इससे आगे नहीं गए थे। और फिर ऊपर उनको अल्लाह ताला ने कहा था कि अब आपका जो भांजा है हज़रत यूशा बिन नून वो इस कौम को लेके अर्ज़ मुक़द्दस जाएगा। तो फिर एक रवायत है कि वो अर्ज़ मुक़द्दस हज़रत यूशा बिन नून उनको लेकर गए थे। तो ये फ़िरौन से एक चैप्टर शुरू होता हुआ, जॉर्डन से होता हुआ, कोट नीबू पर ख़त्म हुआ और हज़रत यूशा बिन नून जो थे वो उधर अपने सारी कौम को लेके चले गए। हज़रत यूशा बिन नून का मज़ार भी जो है वो भी जॉर्डन में है। मैं उधर भी गया था। वो एक 20-21 फुट की लंबी उनका कब्र है, कब्र मुबारक है और एक निशानी के तौर पे है। तो मैंने उधर एक वीडियो भी बनाई थी और मैंने उसमें कहा भी था कि ये नबी हैं और हिस्ट्री में और कुरान में जिक्र भी है हज़रत यूशा बिन नून का। तो इनके जॉर्डन के बारे में आखिरी बात बताता चलूं कि इनके जितने मज़ार है उधर के जो आपको मौलवी साहबान मिलेंगे तो वो उन्होंने इस्लाम में, हिस्ट्री में, कुरान में PhD की होगी। इससे कम आपको कोई बंदा नहीं मिलेगा जो आपको पूरी हिस्ट्री बता सकता है। तो मैं चूंकि हज़रत यूशा बिन नून के मज़ार पे गया, हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम के मज़ार पे गया, तो मुझे 2 बंदे जो मिले उन्होंने कहा जी हमने इस्लाम पे PhD की हुई है, कुरान पे भी। तो उनसे मिलके बड़ी खुशी हुई। तो ये था हमारा सफ़र, मिस्र से शुरू हुआ और जॉर्डन जाके ख़त्म हुआ। अगली दफ़ा इंशाल्लाह एक अगले नए मुल्क के साथ जहाँ मैं खुद गया हूँ आपको उसके बारे में मैं ज़रूर बताऊँगा। बाकी आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं आपको वीडियो कैसी लगी। मेरी कोशिश है कि मैं जहाँ जहाँ गया हूँ दुनिया में वो जो चीज़ें मैंने देखी हैं खुद, तो मैं आपसे ज़रूर शेयर करूँ। वीडियो लाइक और शेयर करने का बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।